जानवरों को खिलाना पिलाना ये बहुत बड़ा सवाब है और बहुत ज़्यादा सवाब का काम है। एक शख्स की बख्शिश सिर्फ इस वजह से की गई कि उसने कुत्ते को पानी पिलाया था, यानी कुत्ते को पानी पिलाने की वजह से, सिर्फ इस वजह से उसकी मग़फ़िरत कर दी गई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमाम ही हज़रात खैरियत से होंगे। फ्राइडे कमेंट बॉक्स का एक नया एपिसोड लेकर मैं मुफ्ती खालिद क़ासिमी आप तमाम ही हज़रात की खिदमत में हाज़िर हूँ और आपके अहम और ज़रूरी सवालों के जवाब देने जा रहा हूँ। फ्राइडे कमेंट बॉक्स में हम ये कमेंट ले रहे हैं। मोहम्मद आरिफ रशीदी की तरफ से सलाम और दुआ और खैरियत वगैरह मालूम करने के बाद कहते हैं कि ज़ैद पंजाब का रहने वाला है। ज़ैद की शादी तकरीबन 35 साल पहले हुई थी। उस वक्त शरीयत के बारे में मालूमात न होने की बिना पर मेहर अदा नहीं किए थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह ज़ैद का जमात में कुछ वक्त लगा तो शरीयत के बारे में कुछ मालूमात हुई, तो ज़ैद अपनी बीवी के मेहर अदा करना चाहता है जो उस वक्त के हिसाब से 500 रुपये थे, जो आज कुछ भी नहीं बनते। तो ज़ैद मेहर किस तरह अदा करे, जवाब देकर शुक्रिया का मौका दें। फ़क़त वस्सलाम। ये जो आपने सवाल किया है, इस सवाल का जवाब ये है कि मेहर जो तय हुआ है वो तो देना ज़रूरी है। ये जो 500 रुपये जो उस वक्त के हिसाब से 35 साल पहले बहुत बड़ी रकम थी और आज कुछ भी नहीं है, तो इस बात का कोई बड़ी बात नहीं है। बल्कि बात इसके अंदर ये है कि ये जो शोहर है इसको वही मेहर देना पड़ेगा जो मेहर मुतअय्यन हुआ है। इस मेहर के अलावा भी वो मेहर के तौर पर कुछ और देना चाहे तो अलग बात है, दे सकता है, इसमें कोई हरज नहीं है। लेकिन बहरहाल इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि जो मेहर मुतअय्यन है वो तो देना ही पड़ेगा। ये कमेंट हम ले रहे हैं मोहम्मद इदरीस की तरफ से। सलाम और दुआ के बाद कहते हैं कि मुफ्ती साहब, सदक़े के पैसों से जानवरों को दाना वगैरह खिलाना कैसा है? याद रखिए कि जानवरों को खिलाना पिलाना ये बहुत बड़ा सवाब है और बहुत ज़्यादा सवाब का काम है। एक शख्स की बख्शिश सिर्फ इस वजह से की गई कि उसने कुत्ते को पानी पिलाया था, यानी कुत्ते को पानी पिलाने की वजह से, सिर्फ इस वजह से उसकी मग़फ़िरत कर दी गई, जो कि कुत्ता प्यास की वजह से बहुत ज़्यादा बेताब था, तड़प रहा था। इसलिए सवाब की नीयत से जानवरों को जो कुछ खिलाया जाए वो सदक़ा हो सकता है, लेकिन इस्तिलाह में सदक़ा चाहे वाजिबा हो या नाफिला हो, सदक़ा उसी को कहा जाएगा, उसी को कहते हैं कि जो किसी इंसान पर किया जाए। आप जानवर को जो कुछ भी खिलाएं पिलाएंगे वो सवाब के एतबार से सदक़े की बराबर होगा, क्योंकि बीवी बच्चों पर ख़र्च करने को भी सदक़ा कहा गया है। असल सदक़ा जिसकी तरग़ीब कुरान और हदीस में दी गई है वो गुरबा और मसाकीन पर ख़र्च करना है। तो जिस सदक़े का आप मालूम करना चाहते हैं, जो सदक़ा आपने ज़िक्र किया है कि सदक़े के पैसों से अगर ये जो परिंदे हैं और जो जानवर हैं इनको कुछ खिला सकते हैं या नहीं, तो सदक़ा वाजिब और नाफिला, ये जो सदक़ात होते हैं जो आम तौर से जो अमूमन हम लोग देते हैं, इन सदक़ों का मसरफ़ इंसान है। आप इंसानों पर ख़र्च करें और जानवरों को इससे अलग और बहुत पैसा होता है, उसके ज़रिए से आप जानवरों को खिलाना पिलाना कर सकते हैं। ये कमेंट ले रहे हैं हम मोहम्मद फ़हीम अब्बासी की तरफ से। ये इन्होंने सवाल किया है। जी अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, क्या हाल चाल है आपके? खैरियत से हो? मुफ्ती साहब एक सवाल बताओ। सवाल ये है कि उम्रा करना कौन से दिनों में ज़्यादा सवाब मिलता है? जी, और मुफ्ती साहब एक बात बताइए, जब उम्रा करने आदमी जाए तो नु कहते हैं माफ़ी तलाबी करके जाना चाहिए सबसे, क्या ये सही है या गलत है? ज़रूरी है माफ़ी तलाबी करके जाना किसी से, या नहीं करने चले जाओ उम्रा? बताइए आप हमें। ये जो इन्होंने सवाल किया है, तो इस सवाल का जवाब ये कि उम्रा करने का सबसे ज़्यादा सवाब
رمضان کے مہینے میں ہے۔ رمضان کے مہینے میں عمرہ کرنا اتنا بڑا ثواب رکھتا ہے جیسے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ عمرہ کیا ہو۔ اسی طرح سے دوسری بات انہوں نے یہ معلوم کی ہے کہ یہ جو ہم عمرہ کرتے ہیں تو عمرہ کرنے کے لیے جب ہم جاتے ہیں تو اس وقت سب لوگوں سے معافی مانگنا ضروری ہے یا نہیں، اس کا کیا حکم ہے؟ تو اس بارے میں سمجھ لیجئے کہ آدمی جب عمرے پر جا رہا ہے یا حج پر جا رہا ہے یا کسی بھی کام کے لیے جا رہا ہے تو ضروری نہیں ہے کہ وہ واپس آ جائے، اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ اور سچی بات تو یہ کہ انسان ایک قدم رکھے تو دوسرے قدم کا بھروسہ نہیں ہے کہ یہ قدم رکھا بھی جائے گا یا اس سے پہلے ہی موت آ جائے گی۔ اس لیے حکم یہ ہے کہ آدمی ہر وقت تمام لوگوں کی طرف سے اپنے دل کو صاف رکھے اور تمام لوگ اس کی طرف سے اپنے دلوں کو صاف رکھیں۔ تو جب آدمی عمرہ کرنے کے لیے جا رہا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ تمام لوگوں سے معافی تلافی کرے، تمام لوگوں سے معافی مانگے اور معافی مانگ کر سب لوگوں کے دل خوش کر کے، یعنی سب لوگوں کے دل صاف کر کے اس وقت حج یا عمرہ کرنے کے لیے جائے، اس سے پہلے جانے کی ہرگز کوشش نہ کرے۔ یہ ہم کمنٹ لے رہے ہیں محمد محسن دہلوی کی طرف سے، یہ انہوں نے سوال کیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی مفتی صاحب خیریت سے ہیں؟ جی مفتی صاحب ایک مسئلہ تھا، جیسے ناپاکی کی حالت میں عورتوں کو نماز پڑھنا اور قرآن کی تلاوت کرنا یہ سب کو منع ہے، مگر جیسے کوئی قرآن کی کوئی آیت ہے یا سورہ ہے اس کا وظیفہ کر رہے ہیں، کیا اس کو کر سکتے ہیں؟ جیسے آیت الکرسی کے معمول صبح شام وظیفہ کے طور پہ معمول صبح شام 7 مرتبہ پڑھنے کا، تو کیا اس کو پڑھ سکتے ہیں ناپاکی کے دنوں میں؟ تھوڑا یہ مسئلہ تھا، اور وہ عذاب میں سے کون کون سا عذاب کر سکتے ہیں ان دنوں میں؟ تھوڑا رہنمائی فرمائیں اس کے بارے میں۔ یہ انہوں نے سوال کیا ہے تو اس کے بارے میں یہ بات یاد رکھیے کہ حیض و نفاس کی حالت میں، یعنی جب عورت کو ماہواری ہو رہی ہو یا جب بچہ پیدا ہونے کے بعد بلیڈنگ ہو رہی ہو، تو ان حالتوں میں عورت کے لیے نماز پڑھنا یہ جائز نہیں ہے، اور ان دنوں میں جو نمازیں رہ جائیں ان کی قضا کرنا عورت کے ذمے ضروری نہیں ہے، عورت کے لیے یہ واجب نہیں ہے کہ وہ ان دنوں کی قضا کریں نمازوں کی۔ اسی طرح یہ بھی یاد رکھیں کہ حیض و نفاس کے دنوں میں قرآن کریم کی تلاوت کرنا اور بغیر کسی چیز کے اسے چھونا، بغیر کسی حائل کے چھونا، یہ بھی جائز نہیں ہے۔ حیض و نفاس کی حالت میں عورت کے لیے ذکر و اذکار کرنا جائز ہے، جیسے درود شریف پڑھنا، استغفار پڑھنا، کلمہ طیبہ پڑھنا یا اور کوئی وظیفہ پڑھنا، یا قرآن کریم کے اندر جو دعائیں آئی ہیں ان کو دعا کی نیت سے پڑھنا، یہ جائز اور درست ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ فقہاء نے حائضہ کے احکام بیان فرماتے ہوئے جہاں یہ لکھا ہے کہ حائضہ قرآن مجید کی وہ آیتیں پڑھ سکتی ہے کہ جس میں دعا کا معنی ہو، تو وہاں اس بات کی بھی صراحت فرمائی گئی ہے کہ قرآن پاک کی جن آیتوں میں دعا کا معنی نہیں ہے ان کو غیر قرآن کی نیت سے پڑھنا درست نہیں ہوگا۔ اس لیے جن آیتوں میں دعا کا معنی نہ ہو تو ان کو وظیفے کے طور پر پڑھنا یہ درست نہیں ہے، یہ بہتر نہیں ہے، جائز نہیں ہے، اس بات کا خاص دھیان رکھیں۔ تو بہرحال سوالات ابھی کافی سارے ہیں، لیکن انہی سوالوں پر ہم اکتفا کر رہے ہیں۔ آپ کو باقی سوالوں کے جواب انشاءاللہ تعالی وقتاً فوقتاً دیتے رہیں گے، دیے جاتے رہیں گے۔ اب آپ اسی پر اکتفا کیجئے، ہم بھی اسی پر اکتفا کرتے ہیں، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ ان باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ بہرحال اب آپ سے رخصت ہوتے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مفتی خالد قاسمی کے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک شیئر کریں۔ شکریہ۔ سبسکرائب ٹو مفتی خالد قاسمی اینڈ لائک شیئر the video.